बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। कल आसमा शिराजी के प्रोग्राम में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने एक गुफ्तगू की और यकीनी तौर पर सोशल मीडिया पर जिस तरीके से उसका रिस्पॉन्स आ रहा है और जिस तरीके से शहबाज शरीफ को हदफ तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और बनाना चाहिए भी मेरी नज़र में, उसकी वजह यह है कि जब किसी ऐसी शख्सियत का आप तज़किरा कर रहे हैं जिनका सियासत से कोई लेना देना नहीं, जो सियासत में एक्टिव नहीं है और सिर्फ तनकीद आप इसलिए कर रहे हैं कि उनका ताल्लुक इमरान खान से है, इससे तो एक बात साबित हो गई कि इमरान खान पर आपके पास कोई पॉइंट स्कोरिंग के लिए कुछ है नहीं, या उन पर तनकीद करने के लिए आपके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप तनकीद कर सके। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये काम माजी में करते रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो बदनाम ही है कि गालम गलोच की ब्रिगेड इनके पास है, या गालियाँ ये देती हैं, सियासत में गालियाँ इन्हें प्रोड्यूस की है। मगर जब आप देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 1990s में बेनज़ीर के ख़िलाफ़ जो किया, फिर जमायमा के ख़िलाफ़ जो किया, और आज स्टिल ये शहबाज शरीफ साहब और इनकी पार्टी इनके ख़िलाफ़ ये हरकतें कर रही हैं। नाज़रीन इकराम, इस पर हम आपसे डिटेल में गुफ्तगू करेंगे कि शो में क्या हुआ, आसमा शिराजी ने क्या बातचीत की। और आसमा शिराजी के हवाले से मैं आपको बताऊं कि आज न्यूज़ पर ये प्रोग्राम करती है, बीबीसी के लिए कॉलम लिखती है। कुछ अर्सा कबल बीबीसी पर जब इनने कॉलम लिखा तो बुशरा बीबी के हवाले से इनने यही बातें लिखी थी जिस पर काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। अच्छा, फिर औरत कार्ड भी ये कहती हैं कि औरत तो मैं भी हूँ, मुझे क्यों तनकीद का निशाना बनाते हैं, मुझे क्यों गालियाँ देते हैं। जब आप एक दूसरी औरत की इज्जत नहीं करती, जब आप एक दूसरी औरत पर संगीन नोयत के इल्जामात लगाते हैं, घटिया किस्म की बात करते हैं अपने प्रोग्राम्स में, अपने कॉलम्स में, तो आप फिर क्या एक्सपेक्ट करते हैं। वो तो आप तो एक सीनियर है, एक ओहदे पर बैठे हुए हैं, अपोजिशन लीडर की एक वर्थ है, वो अपने मनसब पर बैठा हुआ शख्स है। तो अगर उनकी मुंह से ऐसे बात की जाती है तो यकीनी तौर पर फिर वर्कर को तो आपको माफ करना चाहिए कि जो वो बातें या हरकतें करते हैं उनका फिर आपके सेहत पर कोई असर नहीं पड़ना चाहिए कि इनके वर्कर ऐसे हैं। क्योंकि कल तहरीक इंसाफ वाले भी कह सकते हैं कि इनके लीडर ऐसे हैं, ऐसे घटिया किस्म की बात करते हैं, तो हमारे वर्कर को तो फिर छोड़िए। एक लीडर में और एक वर्कर में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। वर्कर आपके लिए फाइट करता है और वो किसी भी हद तक वो जाता है, वो गालियाँ भी देते हैं, वो सब कुछ देते हैं, वो आप और नहीं करते। मगर जब लीडर इस किस्म की बात करता है तो वो नाकाबिले इसका यानी डिफेंड नहीं किया जा सकता है इस चीज़ को, और ना ही इसको तक़वीत दी जा सकती है। उन्होंने वीडियो में क्या कहा और उस वक्त एंकर का जो रिस्पॉन्स था वो क्या था, और इनकी तारीख क्या है, और फिर ये खुद जो करते रहे हैं माजी में, जिस तरीके से ये खुद ये जादू टोने का हिस्सा रहे, इन तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करने के लिए मैं आपसे डिटेल शेयर करूंगा। और डिटेल कुछ इंतहाई दिलचस्प भी है। एक तो इनके माजी के हवाले से, फिर ये खुद ये काम करते रहे हैं, तो ये तमाम चीज़ें जो आपसे इस वीडियो में डिस्कस की जाएगी। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। इसके साथ साथ अगर आप कोई अपनी आरा देना चाहते हैं या सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए हाजिर है, और आप कमेंट बॉक्स में अपनी आरा से हमें आगाह कर सकते हैं या सजेशन आप हमें दे सकते हैं। यकीनी तौर पर वो हमारे लिए काफ़ी मुअस्सर साबित होगा, जिससे हम अपनी वीडियोज़ में बेहतरी भी ला सकेंगे। नाज़रीन इकराम, शहबाज शरीफ ने कल गुफ्तगू की, जादू टोने का जिक्र किया, मनो गोश्त जलने का जिक्र किया कि बनीगाला में आप जो गोश्त जला रहे हैं, गरीब के पास खाने को कुछ नहीं है, बनीगाला में इस तरह के गोश्त जल रहे हैं, उनको जलाया जा रहा है, जादू टोना, और क्या क्या गलीज बातें उनने नहीं की वहाँ पर इस शो में। उसकी बुनियादी तौर पर वजह क्या थी कि इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाने के लिए वो तो इल्ज़ाम लगाते मगर उन पर कोई ऐसा प्रूफ नहीं है कि जिनको वो तनकीद का निशाना बना सके। मैं पहले वीडियोज़ में भी कह चुका हूँ कि इमरान खान को इस चीज़ का एज हासिल है कि वो करप्ट नहीं है, और इसकी ना सिर्फ गवाही ये खुद अपोजिशन वाले देते हैं बल्कि सहाफ़ी हजरात भी देते हैं। बहुत सारे हमारे जर्नलिस्ट हैं जो कहते हैं कि यार इमरान खान की ये बात चाहिए कि वो दूसरों को जो भी कुछ कहते रहे वो कह सकते हैं। और मैं पहले भी आपको कह चुका हूं कि ये शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी दोनों आपस में माजी में इनने एक दूसरे पर केसेस बनाए,
ایک دوسرے کو پروٹیکٹ بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے کو چور بھی کہتے ہیں, ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں اور غلیظ قسم کی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. نیب پر کیسز ایک دوسرے پر بنائے ہوئے ہیں, ان دونوں نے ایک دوسرے پر بنائے ہیں, آج اکٹھے بھی آپ کو نظر آتے ہیں. تو عمران خان ان میں سے ڈفرنٹ اس لیے تصور کیے جاتے ہیں کہ وہ کرپٹ نہیں ہے, وہ مورلی اس لیے ہائی ہے ان پر, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کرپشن کے الزامات ان پر نہیں ہے یا کرپشن ان کی ذات میں نہیں ہے. اچھا, اب جب کرپشن ان کے ذات میں نہیں ہے تو کیا کرتے ہیں یہ لوگ؟ ایک سوچے سمجھے سازش کے تحت ان سے منسلک کرداروں کو ہدف تنقید کا نشانہ بنا کر عمران خان کو مورلی ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ آج نہیں 1990 سے کر رہے ہیں. پاکستان میں یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف نے گالم گلوچ کی سیاست کا آغاز کیا, لیکن نہیں. تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اس غلاظت بری سیاست کا جو آغاز 1990s میں کیا تھا اس کی مثال نہیں ملتی. سب سے اور پہلی بڑی مثال بے نظیر کے خلاف جو ان نے کمپین چلائی تھی 1990s میں, اور الیکشن کی کمپین تھی, ہیلی کاپٹر سے پوسٹر پمفلٹ گرائے گئے تھے, اور اس پمفلٹ میں کیا تھا؟ ننگی تصویریں تھیں, بے نظیر کی ننگی تصویریں ہیلی کاپٹر سے پھینکنے والی جماعت جو تھی ان دو شریفوں کی تھی. تبھی میں کہتا ہوں کہ شاید شرافت ان کی قریب سے بھی نہیں گزری. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ ماضی میں یہ کچھ کرتے رہے ہیں اور پھر مریم صاحبہ اٹھتی ہے, ہم بڑے خاندانی لوگ ہیں, ہم نے روایت کے امین لوگ ہیں, ہم روایتوں کے پاسدار لوگ ہیں, آپ کا کون سا خاندان ہے؟ آپ کا خاندان بھی ہے, مگر خاندان کے باوجود بھی آپ اس نیچ قسم کی حرکت کرتے ہیں تو پھر افسوس بھی ہوتا ہے. لیکن افسوس ان کو ہوگا جو آپ کے ماضی سے واقف نہیں ہے. جو آپ کے ماضی سے واقف ہے یقینی طور پر وہ آپ کو جانتے ہیں, بہتر طریقے سے جانتے ہیں. بے نظیر کے ساتھ آپ نے کیا. عمران خان اس وقت سیاست میں بھی نہیں تھا, سیاست میں عملی طور پر قدم بھی نہیں رکھا تھا. بنیادی طور پر آپ کے پاس جب کچھ نہ تھا, اور جب آپ کو اس وقت یہ خطرہ محسوس ہوا کہ یار یہ ہمیں تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور آپ کے پاس اس وقت بھی کچھ نہ تھا, تو جمائمہ پر آپ نے یہودی کا ٹھپا لگایا, یہودی کے گھر کا ایجنٹ قرار دے دیا, اور اس کمپین کو آپ نے الیکشنز میں نہ استعمال کیا, دینی مدرسوں تک آپ اس کو لے کر چلے گئے, ایک مؤثر طریقے سے آپ یہ چیز کرتے رہے. ایون آپ نے ان پر جمائمہ پر کیسز بنوائے, ٹف ٹرائل کے کیسز انہوں نے بنائے تھے. اتنا تنگ کیا بیچاری کو کہ ان کو چھوڑنا پڑا پاکستان. یہ دوسرا واقعہ ہے. تیسرا واقعہ, آج شریف برادران خاتون اول پر یہ کر رہے ہیں اور ان پر اس قسم کی تنقید کر رہے ہیں, اس قسم کے لیے ان کو ڈیمورلائز کر رہے ہیں, اس قسم کی نیچ حرکت یہ کر رہے ہیں. اور کون کر رہے؟ اپوزیشن لیڈر پاکستان کا شہباز شریف, جو کہتا ہے میں روایت تو میرے خاندان ہے, میرا وہ ہے, میرا یہ ہے. خاندانی لوگ ایسی بات نہیں کرتے. جب دشمن ہوتے تو آپ کا کام دشمن سے ہوتا ہے. آپ اگر اس کو دشمن تصور کرتے, دشمن بھی گھر والوں کی عزت کرتے ہیں, ان پر پردہ ڈالتے ہیں. آپ گھر تک پہنچ جاتے ہیں, آپ گھر پر حملے کرتے ہیں. یہ دوسرے بندے کی نشانی ہوتی ہے. دوسرے بندے کو کچھ اور بھی کہتے ہیں, لیکن وہ نام میں نہیں لینا چاہ رہے یہاں پہ. وہ شہباز شریف صاحب وہ یہی کر رہے ہیں, اور یقینی طور پر جس طریقے سے غلیظ گفتگو کی کوئی بھی اس کو سپورٹ نہیں کرے. سوشل میڈیا پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا جو آپ کے فیور میں بھی تھے وہ بھی آپ کو گالیاں دے رہے ہیں, وہ بھی آپ کو اس بکواسیات پر لان تان کر رہے ہیں, کیونکہ آپ کے منصب کا شاعر نشان یہ نہیں تھا. آپ کے منصب کے ساتھ یہ سوٹ نہیں کرتا. آپ جو باتیں 1990s میں کر رہے ہیں اور آج 2022 میں بھی آپ یہی کر رہے ہیں, آپ کی جماعت یہی کر رہے ہیں, اور پھر دوسروں کہتے ہیں کہ یہ ہماری عزت کرے. جب آپ کسی کی گھر والوں کی اتنی بے حرمتی کرتے ہیں, ان پر تنقید کرتے ہیں, وہ تو سیاست میں بھی نہیں ہے, سیاست میں ایکٹیو پارٹیسپیٹ بھی نہیں کر رہی. اب آتے ہیں کہ یہ جو جادو ٹونے کا تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. میں آپ کو ان کی ایک کہانی سناتا ہوں. ایک چوری والا بابا ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں. میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا, میں صرف سمپل آپ کو بتا رہا ہوں. یہ دونوں بھائی ان کے پاس جایا کرتے تھے. ایک چیف منسٹر تھا, ایک وزیر اعظم تھا. حاضری لگواتے تھے ان کے سامنے, اور ان کے گھر کی طرف جو راستہ تھا بالکل جس طرح موٹر وے ہوتا ہے, سڑک ایسی پکی کی ان کے لیے خاص طور پر بنائی تھی. وہ ان سے کیا وظائف لے کر آتے تھے, کیا انہوں نے ان سے نہیں کروایا. خود اس چیز پر ان کا یقین تھا. آج کہتے ہیں کہ ہمیں جادو ٹونے پر یقین نہیں ہے. ہر انسان کا اپنا ایک مسئلہ ہے. آپ کا جادو ٹونے پر نہیں ہے, آپ کا پیر فقیری کے ساتھ نہیں ہے, پیر فقیری کے ساتھ میرا بھی نہیں ہے.
کھلے عام کہتا ہوں. لیکن اگر کوئی کرنا چاہتا ہے یا کسی کا ہے کوئی بلیو ہے تو آپ اس کو بطور سیاستدان آپ استعمال کریں گے, اپنی غلیظ پروپیگنڈے کو حاصل کرنے کے لیے آپ استعمال کریں گے. تو میرے خیال میں سیاست سے یہ نہیں ہونا چاہیے, اور سیاست میں اس چیز کا بڑا خیال رکھنا چاہیے, اور اس چیز کی جتنی حوصلہ شکنی کی جائے اتنا ہی کم ہے. اس کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.